फिट चीज होगी तभी फिट बैठेगी। बायोलॉजी कह रही है कि गणेश भगवान की गर्दन कट गई, हाथी का सूंड बिठाया, फिट बैठ गई। हमारे यकीन नहीं आ रहा है, बायोलॉजी यकीन नहीं कर रही है, हमारे भाई यकीन कर रहे हैं। हमने कहा कोई बड़ी बात नहीं, चलो हाथी की गर्दन काटी, सूंड जोड़ दिया, जिंदा हो गए। ये वाकया हमारे यहां पर भी मिलता है, मुसलमानों बुरा मत मानना, ये वाकया हमारे यहां मिलता है। शंकर भगवान ने किसकी गर्दन काटी? अपने बेटे की। किसकी काटी? अपने बेटे की। किसकी? गणेश की। और यहां किसकी गर्दन काटी? हजरत इब्राहिम ने गर्दन काटी, हजरत इस्माइल की। वहां बाप ने बेटे की गर्दन काटी, यहां भी बाप ने बेटे की गर्दन पे छुरी चलाई। महीना भी कुर्बानी का आ रहा है। और मेरे भाइयों, कंपैरिजन देखिए, फर्क क्या है? हिंदू भाइयों, असली क्या है, डालडा क्या है? हमारा कुरान से लो। हमारे कुरान ने असली को अलग कर दिया, डालडा अलग कर दिया। कुरान ने कहा है गर्दन काटी जरूर थी, कटी नहीं थी, जुड़ी रही। आपकी किताब क्या कहती है? गर्दन कट गई, फिर जिंदा साबित करने की जरूरत पेश आई तो क्या कहा? हाथी की गर्दन काट के जोड़ा गया। यहां हाथी के कटने का जिक्र, वहां दुम्बे के करने का जिक्र। मेरे भाइयों, कंपैरिजन कीजिए आप। यहां बाप ने बेटे की गर्दन काटी, वहां इब्राहिम ने इस्माइल की गर्दन पे छुरी चलाई। यहां यह है कि छुरी चली नहीं, वहां यह है कि गर्दन कट गई। वहां यह है कि गर्दन को जोड़ने की जरूरत पेश आई, जिंदा करने की जरूरत पेश आई तो हाथी की गर्दन काटी, लेकिन गणेश को जिंदा किया। यहां यह कि इस्माइल कटा नहीं, जिंदा रहा, पहले से जिंदा रहा। और हाथी के वहां करने का जिक्र है तो यहां दुम्बे के करने का जिक्र है। कौन कहता है हम तुम में जुदाई होगी? ये हवाई किसी दुश्मन ने उड़ाई होगी। फर्क इतना है कि तुम्हारे यहां गर्दन कट गई, हमारे यहां कटी नहीं। तुम्हारे यहां यह है कि हाथी काटा गया, हमारे यहां दुम्बा काटा गया। और यही वजह है, यही वजह है कि आज भी हाथी को काटने के बाद भी कोई हिंदू हाथी का दूध नहीं पीता। और मुसलमान, अल्लाह का शुक्र है कि जितनी चीजों का गोश्त खाते हैं, हमारे हिंदू भाई भी उतनी ही चीजों का दूध भी पीते हैं। मुसलमान जितने जानवर खाता है, जाओ तलाश कर डालो, हिंदू भी उतने ही जानवरों का दूध भी पीता है। ये इस बात की दलील है कि जितने जानवर हमारे यहां हलाल हैं वो तुम्हारे यहां पर भी हलाल है। और मुसलमान बकरी खाता है, इनके यहां बकरी का दूध भी हलाल। और मुसलमान ऊंट खाता है, इनके यहां ऊंटनी का दूध भी हलाल। मुसलमान भैंस खाता है, इनके यहां भैंस का दूध भी हलाल। मुसलमान गाय खाता है, इनके यहां उसका गाय का दूध भी हलाल। और मुसलमान गधा नहीं खाता, उनका दूध भी इनके यहां हराम। मुसलमान सुअर नहीं खाता, उसका दूध इनके यहां हराम। मुसलमान जिन जानवरों को नहीं खाता, उनका दूध भी ये नहीं पीते। मुसलमान जिन जानवरों को खाता है, उनका दूध भी ये पीते हैं। मेरे हिंदू भाइयों, मुश्किल बहुत पड़ेगी, बराबर मुकाबला बराबर का है। मेरे भाइयों आओ तो सही, किताबें तुम्हारी हैं, पृष्ठ नंबर तुम्हारा है। बाप ने बेटे की गर्दन पे छुरी चलाई, हम कहते हैं कि इब्राहिम ने इस्माइल की गर्दन पे छुरी चलाई। और मेरे मुसलमान भाइयों, तुम बड़ी तादाद में हो, तुम भी सुन लो कि सबसे पहले कुर्बानी आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे हाबील और काबील ने दी थी। हाबील के लिए लीवजा नाम की लड़की से शादी कर दी गई और काबील के लिए अकलीमा से शादी कर दी गई। और हाबील के साथ जो लड़की पैदा हुई थी उसका नाम अकलीमा था, इसलिए हाबील की शादी अकलीमा से नहीं थी। और काबिल के साथ लीवजा पैदा हुई, इसलिए काबिल की शादी लीवजा के साथ हराम थी शरीयत आदम के अंदर। जरा गौर करना मेरे मुसलमान भाइयों, आदम की शरीयत में यह था कि एक साल ये लड़का लड़की पैदा हुए, आइंदा साल फिर एक लड़का लड़की पैदा हुई तो इस लड़के की शादी उस लड़की से और उस लड़की की शादी इस लड़के से कर दी जाती थी। ये दस्तूर चला, ये दौर चला, यहां तक कि हाबील की शादी लीवजा से कर दी गई और काबिल की शादी अकलीमा से। लीवजा बड़ी खूबसूरत लड़की थी। हाबील ने कहा, काबिल ने कहा कि मैं तो लीवजा से शादी करूंगा क्योंकि मैं उसके साथ पैदा हुआ हूं। आदम अलैहिस्सलाम ने कहा ऐसा नहीं हो सकता बेटे, तुम काबिल हो, लीवजा के साथ पैदा हुए हो तो तुम अपनी बहन के साथ निकाह नहीं कर सकते। हाँ, तुम्हारा निकाह अकलीमा के साथ हो गया। हाबील ने कहा मुझे मंजूर है। हाबील ने कहा मुझे मंजूर है, काबिल ने कहा मुझे मंजूर नहीं। ऊपर से हुक्म हुआ कुर्बानी करो, दोनों ने कुर्बानी पेश की। काबिल गेहूं काश्तकार था या अनाज गल्ले का बोने वाला था,
اس نے اپنی کھیتی میں سے بہت ہی برے قسم کا، ردی قسم کا، خراب قسم کا اناج نکالا اور اس کو قربانی کے لیے پیش کیا۔ اللہ کے یہاں یہ قربانی بری اور ردی قسم کی تھی، قبول نہیں ہوئی۔ حابیل یہ بھیڑ و بکریوں کا چرانے والا تھا، اس نے موٹا سا دمبا نکالا اور اس دمبے کو زمین پہ لٹایا۔ اس وقت کسی بھی چیز کے قبول ہونے کی یہ علامت تھی کہ آسمان سے کوئی آگ آتی تھی اور وہ آگ زمین پر آ کے اس چیز کو جلا دیا کرتی تھی، تب یہ سمجھ لیا جاتا تھا کہ یہ قربانی قبول ہو گئی۔ یا یہ طریقہ تھا کہ وہ چیز زندہ آسمان پہ اٹھا لی جاتی تھی۔ حابیل کے بارے میں زیادہ معتبر طریقے سے یہی ملتا ہے کہ اس نے جب اپنی دمبے اور بھیڑ کو جب لٹایا چھری چلانے کے لیے تو اس کا دمبا زمین سے آسمان کی طرف اٹھا لیا گیا، زندہ یہ دمبا آسمان پہ چلا گیا اور جنت میں چڑھتا رہا، ایک لمبی مدت تک جنت میں چڑھتا رہا۔ اور آدم علیہ السلام کے انتقال کے 40 سال کے بعد جب اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا، ابراہیم کو نبی بنا کر بھیجا، ابراہیم سے کہا یا بنیا انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا تری، اے میرے بندے ابراہیم، میں تجھ سے بیٹے کی قربانی مانگ رہا ہوں۔ اور بیٹے سے باپ نے کہا یا بنیا انی اری فی المنام، اے میرے بیٹے اللہ مجھ سے تیری قربانی مانگ رہا ہے۔ بیابان جنگل سے چڑیا بھی نہیں چہچاتی، جنگل خاموش ہے، اس میں وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ، باپ نے اسماعیل کو پچھاڑ دیا زمین پر۔ اور میرے بھائیوں غور کیجئے، باپ نے زمین پر اسماعیل کو پچھاڑا، بیٹا چیخا ابو جان میری گردن پہ چھری چلانے سے پہلے میرے سر کے نیچے چادر رکھی ہوئی ہے، اس چادر کو نکال لو، کیونکہ جب آپ مجھے ذبح کریں گے تو یہ چادر خون میں سن جائے گی، اس چادر کو نکال لو، جب میں ذبح ہو جاؤں تو اس چادر کا کفن بنا کے مجھ کو ایک گڑھے میں گاڑ دینا۔ بیٹا چلایا ابو جان میں چھری جب چلائیں گے آپ تو میں تڑپوں گا، پھڑ پھڑاؤں گا، اے ابو جان میرے ہاتھوں کو اچھی طریقے سے باندھ دو تاکہ میرا کاٹنا آپ نہ دیکھ سکیں۔ مولویوں شرم کرو شرم۔ آگے مولویوں نے نمک مرچ لگایا کہ باپ نے پٹی باندھی، بیٹے نے پٹی باندھی۔ میرے بھائیوں کمال یہ نہیں تھا، نہ کسی حدیث میں آیا کہ باپ نے پٹی باندھی بیٹے نے پٹی باندھی۔ اور کمال کیا رہ گیا؟ اگر باپ بھی پٹی باندھ کے بیٹے کو ذبح کرے تو کمال نہیں رہ گیا۔ کمال تو اس وقت تھا جب ابراہیم کی آنکھیں کھلی تھی، اسماعیل کی آنکھیں کھلی تھی، باپ بیٹے کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا، بیٹا باپ کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا، باپ کی محبت بیٹے کے دل میں جوش مار رہی تھی اور بیٹے کی محبت باپ کے دل میں جوش مار رہی تھی۔ لیکن اس کے باوجود زمین بھی خاموش، آسمان بھی خاموش، سمندر کا پانی بھی جنبش نہیں کرتا، درختوں کے پتے بھی نہیں ہلتے، فرشتے بھی رو رہے ہیں، اللہ اپنے بندے سے اتنا سخت امتحان لے رہا ہے۔ اللہ نے کہا ہے فرشتوں تم تو کہتے تھے زمین میں خون بہائیں گے، دیکھا میرے بندے خون بہا رہے ہیں؟ نہیں، میرے بندے میرا حکم مان رہے ہیں۔ فرشتے روئے، زمین چلائی اللہ میں کیسے اسماعیل کے خون کے قطرے برداشت کر سکوں، آسمان چیخا اللہ میں اسماعیل کی روح کے لیے کیسے دروازہ پھاڑوں، کیسے اس کی روح کو لوں۔ میرے بھائیو غور کرو کہ جس وقت یہ ساری کی ساری چیزیں خلاف توقع اس واقعے کو دیکھ رہی تھی، اس وقت ابراہیم کی چھری تیزی کے ساتھ اسماعیل کی گردن پہ چل رہی تھی، یہاں چل رہی تھی، پیچھے بھیڑ کی آواز آ رہی تھی، ریموٹ کنٹرول یہاں دباؤ، اثر ٹیلی ویژن پہ ہوتا ہے۔ اور آج بتانے کی ضرورت نہیں، ہمارے امیروں کو معلوم ہوگا، ہمارے دولت مندوں کو معلوم ہوگا، ان دولت مندوں کو معلوم ہوگا کہ جن کی لڑکیاں انگلینڈ کے ماحول میں پل رہی ہیں، عرب کے ماحول میں نہیں، انگلینڈ کے ماحول میں۔ صبح ماروتی اٹھائی، لونا اٹھائی، ڈیڈی میں جا رہی ہوں اسکول، اور یہ نہیں معلوم کہ اسکول میں دیوالی سے پہلے آتش بازی چھوٹ رہی ہے، شادی سے پہلے ولیمے ہو رہے ہیں، ہمیں نہیں معلوم۔ میرے بھائیوں بمبئی کے ریکارڈ ہے، بمبئی کا ریکارڈ، اور دوسری جگہ کا ریکارڈ میں پیش نہیں کرتا ہوں، بمبئی کا ریکارڈ ہے ایک سال میں 1 لاکھ لڑکیاں شادی سے پہلے مائیں بنتی ہیں، مائیں۔ اور میرا ریکارڈ نہیں، بمبئی کی ہائی کورٹ، اس مہاراشٹر کی ہائی کورٹ کا ریکارڈ ہے، مہاراشٹر کی ہائی کورٹ کا ریکارڈ ہے۔ جا کے دیکھنا ہو تو میرے پاس پارلیمنٹ کا ثبوت رکھا ہوا اس کو دیکھ لیجیے گا، میرے پاس پارلیمنٹ کا ثبوت رکھا ہوا اس کو دیکھ لیجیے گا، ہر سال کتنی لڑکیاں جہیز کی وجہ سے ماری جا رہی ہیں۔ میرے بھائیوں 1 لاکھ لڑکیاں، کیا ساری کی ساری لڑکیاں غیر مسلموں کی ہوں گی، مسلمانوں کی نہیں ہوں گی؟ ارے ہوں گی، مسلمانوں کی بھی ہوں گی اور ان کی بھی ہوں گی جن کے بڑے 40 دن کا چلا کر کے آئے، ان کی بھی ہوں گی، ان کی بھی ہوں گی جو ہماری طرح 8 سال مدرسوں میں پڑھے مولوی ہیں۔ کون؟ مولانا۔ بیٹی کیا پڑھ رہی ہے؟ BR MA، میں MA کر رہی ہوں، لڑکی MA کر رہی ہے،
हमने कहा बाप ने चिल्ला किया, बेटा हम भी मौलवी। हमने कहा मैं मौलवी हूं, मैं अपनी बेटी को नहीं रोक पाया। ये भी बेचारा 40 दिन के चिल्ले में गया, ये भी नहीं रोक पाया। और ये नबी की तारीफों में दिन भर मस्त रहने वाला और नबी के नाम पर अंगूठों को चूमने वाला, ये बेचारा ये भी नहीं रोक पाया। यानी आज पूरे दुनियावी सतह पर अहले हदीस की लड़कियां भी घूम रही, देवबंदियों की और बरेलवियों की भी। और मेरे भाइयों, दुनिया में सबसे ज्यादा आप हैं, फिर देवबंदी भाई हैं, फिर अहले हदीस हैं। हम ही लोग नहीं रोक पाए तो कौन रोकेगा? हम ही लोग नहीं रोक पाए तो कौन रोकेगा? और ये मत समझ लेना कि हम 40 दिन का चिल्ला कर लें तो हमारी बेटियां जो चाहे वो करें, और हम ये ना समझ बैठे कि मौलवी बन गए तो हमारी बेटियां जो चाहे करें। और सुनो, दुनिया में सबसे बड़ा मकाम अगर किसी का है, समझते हो किसका है? आमिना के लाल का है, और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह का है, जिसने खुद फरमाया कि मुझे उम्मे हानी के मकान से जिब्राइल अमीन लेकर गया। कौन जिब्राइल अमीन लेकर गया? और कितना ऊंचा मकाम था उसका। सुनो मेरे भाइयों, कहा उम्मे हानी के मकान से लेके गया। मैं बुर्राक में बैठा, मैंने कहा जिब्राइल से, जिब्राइल मुझे कहां ले जा रहे हो? देखा बैतुल मुकद्दस आ गया। जिब्राइल ने कहा मैं यहां लेके आया हूं। मैंने पूछा जिब्राइल यहां क्यों लाए हो? जिब्राइल ने कहा मोहम्मद मेरे रब का हुक्म है, यहां लेके आया हूं। मैंने लोगों को देखा, अल्लाह के नबी फरमाते हैं मैंने लोगों को देखा, सफे लगाए हुए हैं, लाइन से खड़े हुए हैं। मैंने कहा जिब्राइल ये कौन लोग हैं? जिब्राइल ने कहा आदम अलैहिस्सलाम से लेकर तुझ तक आए मोहम्मद जितने भी नबी आए सारे के सारे यहां मौजूद हैं, सब ने सफे लगा ली हैं। पूछा जिब्राइल ये लोग सफे क्यों लगा रहे हैं? कहा ये लोग नमाज पढ़ने के लिए सफे लगाए। अल्लाह के नबी फरमाते, मैंने पूछा जिब्राइल नमाज पढ़ने के लिए सफे लगाए हैं, इंतजार किस बात का है? ये नमाज क्यों नहीं पढ़ते? जिब्राइल ने मेरे कांधे पे हाथ रखा। कौन कह रहा है? नबी, नबी मदीना कह रहे हैं, मेरे कांधे पे हाथ रखा। मैंने पूछा जिब्राइल किसका इंतजार है? जिब्राइल ने मेरे कांधे पे हाथ रखा, मुझे आगे बढ़ाया, सफों को चीर दिया, चीरते हुए मुसल्ले पे खड़ा कर दिया। आए मोहम्मद सारे नबियों को तेरा इंतजार है, आज सारे नबी तेरी इख्तिदा में नमाज पढ़ना चाहते हैं। इतना बड़ा दर्जा था किसका? मेरे नबी का। और कुरान क्या कह रहा है? तौहीद समझो, तौहीद समझो। यहां कहते हैं बाग दे दो जन्नत ले लो। यहां ठेका लेता है हमारा मौलवी, क्या कहता है? अपना बाग मेरे नाम कर दो, मैं जन्नत लिख के दे देता हूं, जन्नत तू ले ले। कब्र में मरते वक्त आज पर्चा रखा जाने लगा, अल्लाह ये इतने इतने नेक काम करके मरा है, वो अल्लाह जानता नहीं। मेरे भाइयों सुनना, इतना ऊंचा मकाम जिब्राइल किसका इंतजार कर रहे हैं? कहा आका मुसल्ले पे तुझे खड़ा कर दिया, सारे नबियों को तेरा इंतजार है। इतना बड़ा नबी क्या कह रहा है? कुरान कहलवा रहा है, अल्लाह कहलवा रहा है। कुल कुल ऐ नबी कह दो, क्या ऐ नबी कह दो कि मैं अपने नफ्स के लिए, हाँ मैं अपने नफ्स के लिए नफा वाला जर्रा, ना नफे का मालिक हूं ना नुकसान का मालिक हूं। ऐ नबी कह दो कि मैं अपनी जात के लिए न नफे का मालिक हूं ना नुकसान का मालिक हूं। ऐ नबी कह दो कुल इन्नी, ऐ नबी कह दो कि बेशक मैं ला नफा वाला जर्रा, ना कुल इन्नी लाम लिखो ले नफ्सी जर्रा वाला नफा, मैं अपनी नफ्स के लिए, मैं अपनी जात के लिए ना नफे का मालिक हूं ना नुकसान का मालिक हूं। और जाओ तर्जुमा तुम देख लेना, मेरा नबी इतना बड़ा दर्जा रखने के बाद भी कह रहा है कुल इन्नी ला अमलिकु ले नफ्सी नफा वाला जर्रा, कि आए नबी कह दो कि मैं अपनी जात के लिए न नफे का मालिक हूं न नुकसान का मालिक हूं। मेरा नबी अपनी जात के नफे नुकसान का मालिक न हो। मा यफअलु बी व बिकुम, कल तुम्हारे साथ और मेरे साथ क्या होगा? लादरी, मैं नहीं जानता। अल्लाह के नबी कह रहे, अल्लाह कहलवारा कुरान में है, लादरी मैं नहीं जानता कल तुम्हारे साथ क्या होगा, मेरे साथ क्या होगा। यहां मेरा मौलवी कहता है अपना बाग दे दो, जन्नत मुझसे लिख लो, मैं लिख के दे देता हूं। ये है तौहीद। मेरे भाइयों जनाजा निकाला है आज तौहीद का, तो मेरे हिंदू भाइयों तुम्हें भी समझा दिया, मेरे मुसलमान भाइयों तुम्हें भी समझा दिया। लेकिन ये सारी समझदारियां उस वक्त आएंगी जब हम चंद मिनट किताबों में भी निकालेंगे। और चंद मिनट किताबों में हम कब निकालेंगे? जब ये टीवा अपने घर से फोड़ेंगे। ये टीवा, रंगीन टीवी, और जितने हाजी उतने घर में वो सबसे ज्यादा, जितने बड़े बड़े हाजी है ना
ان کے گھروں میں سب سے زیادہ ٹی وی ملے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ بمبئی میں جتنے امیر لوگ حج کرنے کے لیے جاتے ہیں، امیر لوگ اور حج کر کے آتے ہیں، حاجیوں کے گھر میں بھی یہ بلا سب سے زیادہ ملے گی. اپنے بیٹوں سے منع نہیں کروا پاتے. اپنے بیٹوں بولے آج کل کا ماڈرن ماحول ہے، میں کیسے منع کروں، میرا بیٹا نہیں مانے گا. ابے بیٹا نہیں مانے گا، چند دن تو اپنے بیٹے کے روٹی کھانا چھوڑ دے، دیکھ تیرا بیٹا کیسے نہیں مانتا. اپنے باپ کو یہ کہنا پڑے گا بیٹے ٹی وی رہے گی ہم نہیں آئیں گے. باپ کیسے کہہ دے بیٹا تو انجینئر بن گیا ہے، اتنے 25 سال میں پالا پوسا کما کے کھلا رہا. اس ٹیلی ویژن جیسی چیزیں جب تک ہمارے گھروں میں رہیں گی علم نہیں بڑھ سکتا، تعلیم حاصل نہیں ہو سکتی. مسلمانوں غور کر لو، جاؤ پورا معاشرہ دیکھ ڈالنا، تلاش کر ڈالنا. آج ہماری موجودہ دور کی حکومت میں بھی ہمارے بچوں کو تعلیم سے روکنے کے لیے بھی ٹیلی ویژن کی جاتی ہے تاکہ بچے نہ پڑھیں، نہ اتنے پڑھیں گے نہ اتنی نوکریاں ہمیں دینا پڑیں گی. نوکریاں کس کو مل رہی ہیں؟ لڑکیوں کو مل رہی ہیں. لڑکیوں کو. میرے بھائی اپنی لڑکیوں پر کنٹرول کرو ورنہ قیامت کے دن تمہاری بیٹیاں تمہارا گریبان پکڑیں گی. یہ چند بنیادی باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی. ویسے اور بھی باتیں ہیں نبی اکرم کی محبت پر کہ ان لوگوں